देखें, DGISPR मेरे लिए मोहतरम है, फौज के इदारे के स्पोक्स पर्सन है और अच्छे इंसान है। वो सियासत से अपने आप को, मैं उनकी पर्सन की बात करती हूँ कि वो दूर रखते हैं, लेकिन जब वो इस तरह की बात करेंगे तो अवाम में मजाक उड़ेगा, शायद उनके इल्म में ना हो। क्योंकि जब बात होती है तो वो ऊपर के लेवल पे होती है, हर किसी को इत्मीनान में वहाँ नहीं लिया जाता। आपने हमारा रुख जो है पिंडी की तरफ मोड़ दिया, तो अगर इस्लामाबाद से हमारा रुख रोका जाता है तो जाहिर है कि पिंडी की तरफ जाना होगा। जो लोग फौज को गाली देते हैं उनकी जुबान गुद्दी से खींच लेनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम माजरत के साथ मैं हूं शाहिद मितला। मरियम नवाज ने गुज़श्ता कल एक मरतबा फिर इस बात का इतराफ़ किया है कि मुस्लिम लीग नून के फौज के साथ बैकडोर राबिते हैं। उन्होंने कहा कि ये फौज की जरूरत भी है कि वो हमसे राबिते कर रही है। इसके अलावा उन्होंने ये कहा कि DGISPR के इल्म में नहीं होगा, चूंकि ये ऊपर के लेवल पर बातें होती हैं और शायद DGISPR को एतमाद में ना लिया गया हो, जो उनकी लीडरशिप मुस्लिम लीग नून के साथ बैकडोर राबिते कर रही है। मरियम नवाज का ये बयान DGISPR के उस बयान की नफी है जो चंद रोज पहले उन्होंने दिया था कि फौज का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, अगर कोई ताल्लुक जोड़ना चाहता है तो उसको सबूत पेश करने पड़ेंगे। उन्होंने कहा कि किसी किस्म के ना तो बैकडोर राबिते हैं और उनके शवाहिद अगर सामने लाए जाएं तो फिर एडमिट किया जा सकता है कि फौज का कोई ताल्लुक है या कोई बैकडोर राबिते किए जा रहे हैं। यहां पर सवाल उठता यह है कि क्या DGISPR को इस बारे में लाइल्म रखा गया या मरियम नवाज का दावा झूठ पर मबनी है। ताहम वो बार बार ये एतराफ करती नजर आती हैं मुस्लिम लीग नून की दूसरी लीडरशिप की तरह के फौज के बैकडोर राबिते मुस्लिम लीग नून के साथ किए जा रहे हैं। मेरी खुद भी कुछ अहम रहनुमाओं से बात हुई जिन्होंने ये दावे किए कि न सिर्फ मुस्लिम लीग के दीगर रहनुमाओं से बात होती है बल्कि इसहाक डार और नवाज शरीफ से भी फौज के कुछ लोग बात कर रहे हैं। अब चंद रोज पहले ये भी बात की जा रही थी कि PDM की लीडरशिप को फौज ने एंगेज किया है, जिसकी वजह से PDM के जो रहनुमा हैं, जो क्यादत है, वो फौज मुखालिफ बयान देने से गुरेज कर रहे हैं। लेकिन अब फिर हमने देखा है कि ये सिलसिला एक मरतबा फिर शुरू हो गया है। मरियम नवाज साहिबा ने कल के जलसे में भी अच्छा खासा उन्होंने फौज को रगेदने की कोशिश की। उन्होंने बिल्कुल ये कहा कि फौज सियासत में मुदाखलत कर रही है। दूसरी जानिब हम मौलाना फजलुर रहमान का स्टेटमेंट भी देखते हैं, जहां उन्होंने कहा कि अब फिर हमें मजबूर किया जा रहा है कि हम इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च करने की बजाय पिंडी की तरफ करें और पिंडी की तरफ हमारा रुख होगा अगर इस्लामाबाद जाने से रोका गया। दूसरी तरफ हमें शेख रशीद साहब का भी लबो लहजा बदला नजर आ रहा है। वो कह रहे हैं कि अगर फौज के खिलाफ बयानबाजी ना रुकी तो आने हाथों से PDM की लीडरशिप के साथ निपटा जाएगा। उन्होंने ये भी कहा है कि फौज के खिलाफ बयान देने वालों की जबान गुद्दी से खींच लेनी चाहिए। सवाल ये पैदा होता है कि हुकूमत और अपोजिशन का ये लबो लहजा क्यों बदला बदला लग रहा है? क्या मुज़ाकरात पहले हो रहे थे जो अब मुज़ाकरात की नाकामी के बायस दोनों फ्रीकैन का लबो लहजा बदल गया हुआ है? और क्या फौज की जानिब से, एस्टैब्लिशमेंट की जानिब से पहले PDM की लीडरशिप को एंगेज किया गया था, जिसके नतीजे में DGISPR को बयान देना पड़ा था कि फौज का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है? चूंकि बार बार मीडिया में ये खबरें आ रही थी कि PDM की लीडरशिप को एस्टैब्लिशमेंट ने एंगेज किया है, लेकिन शायद कोई मामला आगे बढ़ नहीं सके हैं, जिसकी वजह से तमाम फ्रीकैन खासी तशनगी और परेशानी में नजर आते हैं। इन्हीं मौजूआत पर हम बात करेंगे। मेरे साथ सीनियर जर्नलिस्ट और सहाफ़ी मजहर अब्बास साहब हैं, इफ्तिखार अहमद साहब सीनियर सहाफ़ी और तज्जियाकार हैं, एजाज अवान साहब सीनियर तज्जियाकार हैं। एजाज अवान साहब, मैं सबसे पहले आपसे शुरू कर लेता हूँ। क्या फौज और मुस्लिम लीग नून के कोई बैकडोर राबिते हैं? DGISPR दे चुके हैं और उन्होंने यहाँ तक कहा है कि अगर आपको कोई आदमी भी कांटेक्ट कर रहा है और रेफरेंस हमारा दे रहा है तो उसको आप बेनकाब करें, उसको कोर्ट करें। तो किसी किस्म के कोई राब्ते मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप के साथ नहीं है। और दूसरा ये भी सवाल है एजाज अवान साहब, क्या DGISPR को जो उनकी फौज की लीडरशिप अगर कहीं पर बातचीत कर रही है तो DGISPR को ला इल्म रखा जाता है या मरियम साहिबा का ये दावा गलत है? देखिए, मरियम साहिबा का दावा गलत है। ये कैसे हो सकता है कि राब्ते कोई और कर रहा है और DGISPR ऑन बोर्ड ना हो या उन्हें इन्फॉर्म ना किया गया हो, जो हर वक्त मीडिया से इंटरेक्ट कर रहे हैं। एंड ही इज द ओनली फेस ऑफ द आर्म्ड फोर्सेज ऑफ पाकिस्तान। बाकी कोई भी आदमी जो बात कर रहा है वो कंफर्म नहीं है, ऑथेंटिक नहीं है। अगर आर्म्ड फोर्सेज के बिलखुसूस आर्मी के अगर राब्ते हैं तो DGISPR हर सूरत में उसमें इन पिक्चर होंगे।
बिल्कुल ठीक है। मजहर अब्बास साहब, आपको क्या लग रहा है, किसका दावा दुरुस्त माना जा रहा है? डीजी ISPR ठीक कह रहे हैं या मरियम साहिबा झूठ बोल रही हैं? देखिए, झूठ और सच का फैसला तो मुझे तो नहीं पता कि क्योंकि ये मरियम नवाज साहिबा का दावा है तो मरियम नवाज साहिबा ही इसको क्लियर करें, इस दावे को। लेकिन ये बात अपनी जगह है कि हम फौज के जब राब्ते वाली बात करते हैं तो दरअसल वो राब्ते कौन से होते हैं? मेरे ख्याल में जब इंटेलिजेंस एजेंसीज के लोग जब गुफ्तगू करते हैं तो क्या हम उसको फौज का राब्ता कहेंगे? जब इंटेलिजेंस एजेंसीज के लोग एंगेज करते हैं, और नॉर्मली यही होता है, ये नहीं होता कि ऑफिशियली कोई DG ISPR कांटेक्ट करेंगे या XYZ जो सर्विंग जर्नल्स हैं वो कांटेक्ट करेंगे। रेयरली इस तरह की चीज होती है। नॉर्मली इस तरह के पॉलिटिकल कॉन्टैक्ट्स होते रहे हैं, मैं सिर्फ ये मुस्लिम लीग नून नहीं, और भी जमातों से होते रहे हैं, मुख्तलिफ इंटरेक्शन होती हैं, गुफ्तगू, लेकिन मेरा ख्याल है वो इंटेलिजेंस लेवल पर होती हैं। अब उसकी कोई मैच्योर्ड शक्ल सामने आती है, आगे चल के नहीं आती है, किस लेवल पे होते हैं ये रहे हैं। मुख्तलिफ सियासी जमातों से उनके राब्ते रहते हैं, सियासी रहनुमाओं के उनसे राब्ते रहते हैं। अब जो मरियम नवाज साहिबा बात कर रही है, पहली चीज तो ये कि मरियम नवाज साहिबा ये क्यों गुफ्तगू कर रही हैं? इंपॉर्टेंट बात ये है कि वो ये क्यों बात करी। या तो वो ये कहें कि कोई ब्रेक थ्रू हो गया है, कोई डेडलॉक हो गया है जिस लेवल पे गुफ्तगू हो रही है, तो वो सिर्फ ये इस तरह के इशारे ड्रॉप करके वो बुनियादी मकासद क्या हासिल करना चाहती हैं। और दूसरी तरफ जब शेख रशीद साहब ये कहते हैं कि जो फौज के खिलाफ बात करेगा गुद्दी से पकड़ के खींच लेंगे, वो करेंगे। फौज के खिलाफ किसने गुफ्तगू की है? एक अगर किसी के सियासी रोल के ऊपर गुफ्तगू हो रही है तो वो फौज इंस्टीट्यूशन के खिलाफ तो गुफ्तगू नहीं हो रही। बिल्कुल सही। वो इंस्टीट्यूशंस को, तो ये मेरा ख्याल है हम अननेसेसरी फौज को इंगेज करते हैं, अननेसेसरी फौज को इन्वॉल्व करने की कोशिश करते हैं। और ये यानी कल जो गुफ्तगू मरियम नवाज साहिबा की थी उसका मकसद मेरी समझ में नहीं आया कि उसका क्या मकसद था, वो क्या कहना चाह रही थी। बुनियादी तौर पर तो मजहर साहब उनसे सवालात पूछे गए थे जिसका वो जवाब दे रही थी। जो मजहर भाई बात कर रहे हैं ना, देखिए उसमें जी एजाज अवान साहब। जी बोले एजाज साहब। एक तरफ है इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस। अगर आप इंटेलिजेंस के राब्तों की बात कर रहे हैं तो आर्म फोर्सेस का तो इंटेलिजेंस का और कोई इदारा नहीं सिवाय MI और इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस के। और एक तरफ है इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशनशिप। तो अगर कोई ये तासुर क्रिएट करने की कोशिश मरियम साहिबा कर रही है कि एक हाफ हमसे राब्ते कर रहा है और दूसरा हाफ बेखबर है, तो मेरे ख्याल में ये एक बदगुमानी की फिजा वो क्रिएट करने की कोशिश कर रही हैं। और दोनों स्पोक्स पर्सन है, दोनों रिप्रेजेंटेटिव हैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के। तो अगर कोई ये तासुर क्रिएट करने की कोशिश कर रहा है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान राब्ते कर रहे हैं और आर्मी को खबर नहीं है, या अगर आर्मी राब्ते करने की कोशिश कर रही है और इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशनशिप को खबर नहीं है, तो मेरे ख्याल में ये एक वो फिजा क्रिएट करने की कोशिश कर रही है। जबकि कैटेगोरिकली DG ISPR कह चुके हैं कि न हमारे कोई बैकडोर राब्ते हैं, न करने की कोशिश की जा रही है, और अगर किसी ने ऐसा राब्ता किया है तो उसको बेनकाब करें। तो मेरे ख्याल में मरियम साहिबा, आई डोंट नो। एजाज अमान साहब, मरियम साहिबा ने तो ये भी कहा है कि हमारे लोगों को फोन भी किए जा रहे हैं और उनको धमकाया जा रहा है कि अगर आपने सेनेट के इंतखाबात में अपनी जमात को वोट दिए तो आपकी फाइलें खुल जाएंगी, आपकी वीडियोस लीक कर दी जाएंगी। फिर जब हमने पूछा उनसे कि कौन कर रहा है तो उन्होंने कहा महकमा ज़राअत वाले कर रहे हैं। देखो, ये तो खैर एक थर्ड क्लास रेफरेंस है महकमा ज़राअत वाला। तो बात ये है कि अगर कोई ऐसी बात होती, मुझे 1-2 व्हाट्सएप ग्रुप्स पे भी लोग बहस कर रहे थे कि जी वो तो नो कॉलर ID होती है, तो कैसे पता चलेगा कि कौन कॉल कर रहा है। भाई अगर कॉल कर रहा है तो कॉल रिकॉर्ड तो हो सकती है ना। नो कॉलर, नो जो हिडन ID हो, कंसील्ड ID हो, या ID उसकी एस्टेब्लिश हो चुकी हो, जो भी कॉल कर रहा है कॉल रिकॉर्ड तो हो सकती है ना। तो वो रिकॉर्ड करके उसको प्ले कर दें, बेनकाब कर दें। तो मेरे ख्याल में ये जो है वो एक फिजा क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है। हाँ, लेकिन मजहर साहब, क्या धमकियों का रुझान पहले हमने माजी में नहीं देखा है, या फाइलें लीक करने का, नैब के इस्तेमाल का रुझान हमने नहीं देखा है? इस बात में कितनी सदाकत लगती है, इस दावे में कितनी सदाकत लगती है?
دیکھیے اگین میں کہوں گا جو الزام لگا رہا ہے وہ پھر وہ اس چیز کو بتائے کس لیول پہ ہو رہے ہیں، کسی لیول پہ. میں تو صرف اس کے کانٹیکس کی بات کر رہا ہوں کہ وہ نہیں یہ کیوں ضرورت پیش آ رہی ہے. لیکن جو اعجاز ایوان صاحب بات کہہ رہے ہیں میرے خیال میں معذرت کے ساتھ، چاہے مجھے نہیں پتا مسلم لیگ نون کے سے رابطے ہیں نہیں ہیں، لیکن پولیٹیکل پارٹی سے یہ رابطے ہمیشہ رہے ہیں اور رہتے ہیں کسی نہ کسی لیول پہ، چاہے وہ اس کے جو بھی مقاصد ہوں. میں دھمکی اور اس کی بات نہیں کر رہا، لیکن کانٹیکٹس وغیرہ اس سلسلے میں رہے ہیں. اور میرے خیال میں کہ شاید اب بھی پولیٹیکل پارٹیز کے لوگ کہتے ہیں یہ باتیں. اب اگین جب پروف کی بات آتی ہے، جب ایویڈنس کی بات آتی ہے، تو پھر وہاں خاموشی چھا جاتی ہے. تو اب یہ بلیم مجھے نہیں لگتا کہ اچھا ایک بنیادی سوال ہے مظہر عباس صاحب، مجھے یہ بتائیے جو آپ نے پہلے جواب بھی دیا، مجھے بھی پتا ہے کہ انٹیلیجنس ایجنسیز پولیٹیکل لوگوں سے رابطے رکھتی ہیں، رابطے رہتے ہیں ان کے. اب اس کو اگر وہ ڈینائی کریں تو الگ بات ہے. میں کسی اسپیسیفک پارٹی کی بات نہیں کر رہا. ٹھیک ہے اعجاز ایوان صاحب، مجھے ایک بریک لینی ہے، اس کے بعد جواب دے دیجیے گا. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اور گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین. مظہر عباس صاحب، کیا پی ڈی ایم کی لیڈرشپ کے ساتھ مذاکرات ہو رہے تھے اسٹیبلشمنٹ کے، وہ کامیاب نہیں ہو سکے، جس کی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ پی ڈی ایم کی لیڈرشپ کے لب و لہجے میں ایک مرتبہ پھر خاصی سختی کرختگی ابھر آئی ہے؟ کیا وجہ ہے اس کی؟ میرا نہیں خیال، مجھے آئی ڈونٹ نو، میرے پاس کوئی ایسی فرسٹ ہینڈ انفارمیشن نہیں ہے، لیکن سینٹ کا الیکشن بہت انٹرسٹنگ ہے. خاص طور پہ اسلام آباد کی سیٹ کا الیکشن جو ہے وہ بڑا گیم چینجر بھی ہو سکتا ہے، گیم چینج بھی کر سکتا ہے، آئیدر فار دا پی ڈی ایم اور اگینسٹ دا پی ڈی ایم. یہ اس الیکشن کو میرا خیال ہے دیکھنا بہت ضروری ہے، کیونکہ بڑے ہیوی ویٹس اترے ہیں اسلام آباد کی سیٹ پہ. اب آئی ڈونٹ نو یوسف رضا گیلانی صاحب کو ایسے ہی تو ٹکٹ نہیں دیا گیا ہوگا. بالکل اسی طرح پی ٹی آئی کے لیے بہت پریسٹیجیس سیٹ ہے ڈاکٹر حفیظ شیخ کی. تو یہ میرا خیال ہے ہمیں بڑے غور سے دیکھنا چاہیے سینٹ کے الیکشنز میں. اس میں پتہ چلے گا کہ پی ڈی ایم کا لانگ مارچ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. اور باقی جو باتیں ہیں ظاہر ہے میرے پاس کوئی ایسی انفارمیشن نہیں ہے کہ مذاکرات لیکن مظہر بھائی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ چند روز پہلے تک پی ڈی ایم کی لیڈرشپ کے لب و لہجے میں خاصی نرمی تھی، اسٹیبلشمنٹ کو پیمپر بھی کیا جا رہا تھا، پیسیفائی بھی کیا جا رہا تھا، اب جو ہے ان کے لب و لہجے میں کافی چینج نظر آ رہا ہے. ڈو یو اگری ود دس؟ شاید کانٹیکٹس ہوتے ہیں، جس لیول پر بھی ہوتے ہیں کانٹیکٹس رہتے ہیں. اس کی کئی وجوہات ہوتی ہیں. ظاہر ہے فرض کریں پی ڈی ایم ایجیٹیشن کے موڈ میں ہے، یا پی ڈی ایم کیا کوئی بھی اپوزیشن پارٹی جو ہے وہ اسلام آباد کی طرف مارچ کرنا چاہ رہی ہے، تو اس کے بہت سے اس میں سیکورٹی تھریٹس بھی ہوتے ہیں، اس کے اندر انٹیلیجنس جو ہے وہ الرٹ بھی ہوتا ہے، ساری چیزیں ہوتی ہیں. اس لیے اس طرح کے رابطے چیزوں کو پیسیفائی کرنا، میں اسے بالکل، کیونکہ ماضی میں دیکھتا رہا ہوں، میں اس کو رول آؤٹ نہیں کرتا کہ اس طرح کے رابطے ہوتے ہیں. جو ڈی جی آئی ایس پی آر جن رابطوں کی نفی کر رہے ہیں وہ بالکل ایک مختلف چیز ہے. لیکن یہاں جو سچویشنز ہے میرے پاس کوئی فرسٹ ہینڈ نہیں ہے، لیکن میں اپنے ایکسپیرینس سے کہہ سکتا ہوں کہ میں نہیں سمجھتا کہ رابطے جو ہے بالکل نہیں ہوتے، اور رابطے بالکل نہیں ہیں. رابطے ہیں کس لیول کے ہیں میں اس کے بارے میں نہیں کہہ سکتا. اعجاز ایوان صاحب، پولیٹیکل جماعت ہے، ان کو کیا ضرورت پیش آئی کہ وہ اعتراف کریں جس بات کی لیڈرشپ ان کی منع کر رہی ہے کہ فوج کے ساتھ کسی قسم کا رابطہ نہیں ہونا چاہیے، اگر کوئی کانٹیکٹ ہو تو وہ منظر عام پر آنا چاہیے، پبلکلی ہونا چاہیے. تو وہ تو خود اعتراف کر رہے ہیں کہ بیک ڈور رابطے بھی ہیں. تو کیا اسٹیبلشمنٹ نے مسلم لیگ نون کو یا پی ڈی ایم کی دیگر جماعتوں کو انگیج کرنے کی کوشش نہیں کی، مذاکرات کرنے کی کوشش نہیں کی کہ آپ جو تنقید کرتے ہیں بیجا آرمی پر، اس سے morale ڈاؤن ہوتا ہے، تو اس طرح کی انگیجمنٹ نہیں ہوئی ہے؟ دیکھیں، ایک بات ابھی آپ نے مذہب سے سوال کرتے ہوئے ایک بات آپ نے کہی تھی کہ پی ڈی ایم کی جماعتوں کے ساتھ رابطے تھے اور ان رابطوں کا کیا ہوا کہ آپ پھر ٹون بدل گئی ہے. یہ انفارمیشن آپ کے پاس ہوگی. مظہر نے بھی کہہ دیا نہیں ہے، میں بھی کہہ رہا ہوں کہ ہمارے انفارمیشن میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے.
اب جو بات مظہر بھائی کہہ رہے ہیں وہ پرنسپلی درست ہے کہ جو پولیٹیکل ونگ ہے آئی ایس آئی کا وچ از اے کانسٹیٹیوشنل ونگ جی اور یہ پرائم منسٹر کو رپورٹ کرتا ہے، جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہوتی ہیں اف دے آر ورتھ دیئر سالٹ تو وہ دشمن کی صفوں میں بھی ان کے رابطے ہوتے ہیں اور ہر سطح پہ رابطے ہوتے ہیں. یہ کہنا کہ رابطے نہیں ہے یا ان کمیونیکیشن نہیں ہے، پھر وہ انٹیلیجنس ایجنسی کس کام کی ہے یا ان کا مطلب ان کی پوزیشن کیا ہے؟ اگر ان بالکل کے ٹھیک. طالبان سے رابطے نہیں ہے، دشمن کے صفوں میں رابطے نہیں ہے، رابطے ہوتے ہیں کس مقصد کے لیے؟ دیٹس اے ڈفرنٹ تھنگ. اب یہ جو اعجاز صاحب یہ جو آپ پولیٹیکل ونگ کی بات کر رہے ہیں یا پولیٹیکل سیل کی بات کر رہے ہیں؟ کیونکہ پولیٹیکل سیل نہیں ایک منٹ سر. اصغر خان کیس میں جہاں تک مجھے یاد ہے یہ ڈکلیریشن دیا گیا تھا کہ وہ پولیٹیکل سیل کو ختم کر دیا گیا ہے. آئی ڈونٹ نو، میں تو ابھی جو کانسٹیٹیوشنل ریسپانسبلٹی ہے میں تو اس کی بات کر رہا ہوں نا کہ آئی ایس آئی کی ریسپانسبلٹی وہ پرائم منسٹر کے نامینی ہوتے ہیں، ڈی جی آئی ایس آئی. بالکل صحیح. جی تو بات یہ ہے، میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ جو بات ابھی ہم کر رہے ہیں جس کو ڈی جی آئی ایس پی آر نے ڈینائی کیا ہے، جو مائلیج لینے کی کوشش اپوزیشن یا بالخصوص نون کر رہی ہے، اس طرح کے کوئی رابطے نہیں ہے. وہ صرف بیٹل آف نروز ہے. ان کو پی ٹی آئی اور شیخ رشید کچھ کہتے ہیں، یہ جواباً ان کو کچھ کہتے ہیں، اور ایک فضا کو آلودہ کیا جا رہا ہے. یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم سے رابطے میں، وہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کسی قسم کی کوئی رابطے نہیں ہے. لیکن جو زبیر حیات نے فضا کے لیے محمد زبیر نے جو فضا کریٹ کی تھی وہ غلط تھی، اور اس وقت بڑی آئی تھی کہ جو بھی رابطے اگر کبھی کوئی ملاقات ہوئی یا کچھ تو وہ سامنے ہوگی، بالکل ملاقاتیں نہیں ہوگی. اعجاز احوان صاحب، حکومت کیا پی ڈی ایم پر سختی کرنا چاہتی ہے؟ لانگ مارچ کے دوران کوئی گرفتاریاں بھی متوقع ہیں؟ چونکہ بار بار اب وزیر داخلہ کہہ رہے ہیں کہ اگر قانون توڑا گیا، اگر یہ کیا گیا، اگر وہ کیا گیا تو پی ڈی ایم کی لیڈرشپ کے ساتھ بہت ہی سختی کے ساتھ نمٹا جائے گا. تو کوئی ارادہ ہے حکومت کا سختی کے ساتھ نمٹنے کا؟ حکومت کے لیے کیا مشورہ ہے؟ لیکن پھر آپ سوال وہ کر رہے ہیں جو حکومت کا نمائندہ جواب دے سکتے ہیں. بٹ آئی ووڈ ایگری ایز اے اینالسٹ ود مظہر عباس کہ جو وہ بات کر رہے ہیں درست ہے. صرف اس میں ایک اضافہ کروں گا کہ یہ اس طرح کی حماقت حکومت نہ کرے گی، نہ اسے کرنی چاہیے. ہاں، تبدیلی کیوں کی گئی ہے؟ جو انٹیریئر منسٹر ہے، میرے خیال میں جس طرح کی لفظی گولہ باری کی ضرورت تھی وہ شاید بریگیڈیئر اعجاز کیا نہیں کر سکتے. ان کی میچورٹی، ان کی ایج ان کو اس بات کی اجازت نہیں دیتی، اور پھر وہ جتنے ایکسپیرینس ہیں، وہ آئی ایس آئی میں رہے ہیں، پورے پنجاب کے سیکٹر کمانڈر رہے ہیں، پھر اس کے بعد آئی بی کے ہیڈ رہے ہیں، سیکرٹری پنجاب میں بھی بڑی اہم پوزیشن پہ گورنمنٹ کے ساتھ رہے ہوئے ہیں. تو اگر ان کے اس ایکسپیرینس کو دیکھا جائے تو ان کی ہینڈلنگ بہت میچور ہوتی، بڑی میں سمجھتا ہوں کہ دور رس چیزوں کو دیکھ کر وہ ہینڈل کرتے. شاید لفظی گولہ باری وہ نہیں کر سکتے تھے. تو آپ امان صاحب، آپ یہ فرما رہے ہیں کہ وزیر داخلہ شیخ رشید کی بیڈ چوائس ہے حکومت کی جانب سے؟ نہیں، میں بیڈ چوائس میں نے نہیں کہا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جس طرح کا ماحول اپوزیشن بنا رہی ہے، شاید ٹیٹ فار ٹیٹ کے لیے شیخ رشید بہتر آپشن ہے. اور اگر بہت دور رس نتائج کو دیکھ کے ہینڈلنگ کی ضرورت ہے تو پھر اعجاز شاہ شاید اس سے بہتر چوائس ہوتے تھے اور وہ بہتر پرفارمنس دے سکتے تھے. دس از مائی پرسنل اوپینین. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. اسی نوٹ کے ساتھ ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو مولانا فضل الرحمان کی سٹیٹمنٹ پر بات کریں گے. وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر اسلام آباد آنے سے روکا گیا تو پنڈی کی طرف بھی لانگ مارچ کا رخ ہو سکتا ہے. چھوٹے سے بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. مظہر عباس صاحب، یہ مولانا فضل الرحمان کیوں کہہ رہے ہیں؟ کیا نوبت پیش آ گئی؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ پنڈی کی طرف جائیں گے. دیکھیں، پہلے وہ نکلے جب وہ اسلام آباد کی طرف مارچ کرنا شروع کریں گے تو اس کے بعد میرے ہو سکتا ہے میں بارہا یہ بات کرتا رہا ہوں، مجھے نہیں لگتا یہ لانگ مارچ ہوتا. بہت بڑی بات کر رہے ہیں. کیوں سر؟
देखिए उसकी एक बेसिक वजह ये कि एक तो बहुत आप इंगेज हो गए हैं, अब इलेक्शन प्रोसेस में इंगेज हो गए हैं। एन मुमकिन है कि सेनेट के इलेक्शन के फौरन बाद पीटीआई की गवर्नमेंट लोकल बॉडीज इलेक्शन की तरफ चली जाएगी, फिर आप लोकल बॉडीज इलेक्शन में जाएंगे। ज़ाहिर लोकल बॉडीज का बॉयकॉट तो नहीं करेगी पीडीएम, जब उसने बाई इलेक्शन का नहीं बॉयकॉट किया, सेनेट के इलेक्शन का बॉयकॉट नहीं किया, फिर आप चेयरमैन सेनेट के इलेक्शंस में चले जाएंगे, डिप्टी चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन में चले जाएंगे। मैं कह रहा हूँ कि ज़ाहिर एक हम तजज़िया अगर करते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि वो तजज़िया 100% दुरुस्त हो। हम जो मेरे पास कोई फर्स्ट हैंड इन्फॉर्मेशन नहीं है कि जी उन्हें वो ये क्यों उनकी लहजे में ये अप्स एंड डाउन होते रहते हैं। बाद सिचुएशन में आप प्रेशर बिल्ड करते हैं, बाद सिचुएशन में आप प्रेशर गवर्नमेंट बिल्ड करते हैं, बाद सिचुएशन में आप ये समझते हैं, और ये बात अपनी जगह दुरुस्त है कि एस्टैब्लिशमेंट और गवर्नमेंट ये तकरीबन एक पेज पर नजर आते हैं। सिविल मिलिट्री लीडरशिप की इस वक्त तक कोई कॉन्फ्लिक्ट उनके दरमियान नहीं नजर आ रहा। और ये जो चीज़ है ये भी अपोजिशन को भी पता है, अपोजिशन की मेन स्ट्रीम पार्टीज को भी पता है कि अगर मिलिट्री और गवर्नमेंट के दरमियान बिल्कुल एक अमांगी नजर आ रही है, वन पेज पे नजर आ रहे हैं, तो उनकी मूवमेंट की कामयाबी के चांसेस कम होंगे। अगर चांसेस कम होंगे तो आप अपना ट्रम्प कार्ड, आप अपना आखिरी कार्ड तो पीडीएम की जमातें इतना बड़ा रिस्क ले सकती हैं कि उन्होंने लॉन्ग मार्च अनाउंस कर दिया और फिर भी ना करें? मैं यही बात कर रहा हूँ। इससे पहले नहीं चेंज उन्होंने चीजें की हैं। वो तो एन ब्लॉक रेजिग्नेशन दे रहे थे, उससे पीछे हट गए। उन्होंने मुख्तलिफ बातें वो करते रहे पीछे। और ये पॉलिटिकल मूवमेंट्स में होता है, इस तरह की स्ट्रैटेजी चेंज होती है। ये मुझे सिवाय सियासी बयानात के किसी तरीके से प्रेशर बिल्ड करने के, अब ये मरियम नवाज साहिबा के जो स्टेटमेंट्स देख लें, या मौलाना फजल रहमान के स्टेटमेंट देख लें, या नवाज शरीफ साहब के जो पहले स्टेटमेंट्स आते थे वो देख लें। बिल्कुल सही है। ये पॉलिटिकल प्रेशर टैक्टिक्स होती हैं, ये माजी में भी अडॉप्ट होती रही हैं, अब भी होंगी, शायद आइंदा भी होंगी। बिल्कुल सही है। हाफिज तारिक महमूद साहब, सबसे पहले हमें ये बताइए कि मरियम नवाज साहिबा ने कल ये एतराफ किया है कि फौज के मुस्लिम लीग नून के साथ बैकडोर राबिते हैं, जबकि डीजी ISPR चंद रोज कबल कह चुके हैं कि फौज के किसी के साथ भी बैकडोर राबिते नहीं है। किसके दावे को, किसकी बात को सच माना जाए? जी मेरे साहब बहुत शुक्रिया। देखें, एक तो एतराफ नहीं किया, उन्होंने कहा कि जी वो फोन करते हैं और इस किस्म की बातें हैं। अब वो जरूरी नहीं है कि वो राब्ते बराह रास्त हों, बिलवास्ता बहुत सारे आप जैसे लोग हो सकते हैं, दूसरे लोग हो सकते हैं जो बीच में पड़ते हैं और कहते हैं कि जी हम मामला ठीक करा देते हैं आपके। वो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो पॉज करते हैं, वो इस सिचुएशन के अंदर से वो चाहते हैं कि उनकी कोई लॉटरी निकल जाए, कोई एहसान चढ़ा दें, कोई फायदे ले लें। तो ये कहना कि राब्ते बिल्कुल भी नहीं है, खत्म हो गए हैं चीजें, ये बात दुरुस्त नहीं है। राब्ते सियासी जमातों के रहते हैं, वर्स्ट सिचुएशंस के अंदर रहते हैं। मार्शल्लाह जब आए हैं उस दौरान भी लोगों के राब्ते हैं, पाकिस्तान के अंदर भी रहे, पाकिस्तान से बाहर रहे। तो राब्ते करने वाले रास्ते खुद निकाल लेते हैं और ये रास्ते कभी बंद नहीं होते। तो ये कहना कि ये बैकडोर जो राब्ते हैं या रास्ते हैं वो बंद हैं, वो पाकिस्तान की सियासत में न कभी बंद हुए हैं न पाकिस्तान की सियासत में कभी बंद होते हैं। पॉलिटिकल स्टेटमेंट है और वो पॉलिटिकल स्टेटमेंट सियासी जमातें देती रहती हैं। एस्टेब्लिशमेंट ने यही बात करनी है। फौज ये तो नहीं कह सकती कि हम ये काम कर रहे हैं, वो ये नहीं कह सकती कि हम गवर्नमेंट के बिहाफ के ऊपर सियासी जमातों से बातें कर रहे हैं। लेकिन नजर आता है बहुत सारे नेशनल इश्यूज के ऊपर, सिक्योरिटी इश्यूज के ऊपर मीटिंग्स होती हैं और पार्टी की जो लीडरशिप्स हैं, कई मीटिंग्स तो ऐसी हैं ना जो अब डिस्क्लोज हो गई हैं, चाहे वो कश्मीर से रिलेटेड हो, चाहे गिलगित बिल्तिस्तान से रिलेटेड हो, चाहे और मामलात हो। तो बैकडोर राब्ते और रास्ते सबके लिए खुले हुए हैं और आइंदा भी खुले रहेंगे। बिल्कुल ठीक। हाफिज तारिक साहब, आपको पीडीएम की लीडरशिप के लबो लहजे में कुछ तब्दीली नजर आती है 2 महीने पहले, महीना पहले के लबो लहजे में, और आज जो वो बात कर रहे हैं, आज उनकी बातों में ज्यादा सख्ती नजर आती है 2 महीने पहले की निस्बत? और वजह क्या हो सकती है? देखिए, ये सियासी लबो लहजा भी हालात और वाकयात की वजह से बदलता रहता है। कुछ अपॉर्चुनिटी नजर आती हैं तो चीजें माइल्ड हो जाती हैं, सॉफ्ट हो जाती हैं। जहां सख्ती नजर आती है, केसेस नजर आते हैं, जब पॉलिटिकल डिमांड्स मंजूर नहीं हो रही तो पॉलिटिकल पार्टीज प्रेशर बढ़ाने के लिए अपने लबो लहजे को सख्त कर देती हैं। तो ये लबो लहजा नरम होना, सख्त होना, ये बात दुरुस्त है कि पीडीएम ने अपनी एक्सपेक्टेशन बहुत हाई कर दी थी लोगों की नजर में कि जी हम इस्तीफे दे देंगे, जिस तरह मदर साहब बात कर रहे थे, हम ये कर देंगे। वो वक्त
کی وجہ سے یا سچویشن جیسے جیسے تبدیل ہوتی رہی ہے یا ان کو کوئی اپرچونٹی نظر آتی رہی ہے یا ان کی اپنی کوئی یہ weaknesses اپرچونٹی تھی، مذاکرات کی تھی طارق محمود صاحب، یہ اپرچونٹی ان کی مذاکرات اپنی کے حوالے ویکنس سے بھی تھی ہے، کہ ان کی مذاکرات اپنی ہو رہے weakness تھے بھی فری ہے۔ کین کے درمیان؟ مطلب صاحب ان کی اپنی ویکنس بھی ہوگی اور انگیجمنٹ بھی ہوگی، دونوں چیزیں ہیں۔ وہ جس طریقے سے ماس موبلائزیشن کی باتیں کر رہے تھے اتنی بڑی ماس موبلائزیشن نہیں ہوئی، ٹھیک ہے جلسے ہوئے ہیں، سائزیبل جلسے ہوئے ہیں، وہ جو باتیں کر رہے تھے اس طریقے سے ان کو اس میں پولیٹیکل ہرڈل نظر آئی ہیں، چاہے وہ استعفوں کا معاملہ ہو، چاہے پیپلز پارٹی کا سندھ حکومت چھوڑنے کا معاملہ ہو، چاہے اور سینٹ سے پہلے ریزگنیشن کے معاملات ہوں، تو کچھ ویکنس ہیں اور کچھ انگیجمنٹ ہیں، اور دونوں کا جو جس کو کہیں ملغوبہ ہے وہ نظر آتا ہے آپ کو بالکل پی ڈی ایم صحیح کی ہے، سیاست بڑی میں۔ عام بات کر رہے ہیں۔ تو مجھے یہ بتائیے، یہ انگیجمنٹ آگے نہیں بڑھ سکی، مذاکرات کامیاب نہیں ہو سکے، اسی وجہ سے کوئی مایوسی ہے پی ڈی ایم کے رینک اینڈ فائلز؟ نہیں، مجھے نہیں لگتا کہ ابھی اس وقت پہ آپ کہہ دیں گے کہ کوئی چیز آگے نہیں بڑھ رہی۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ چیزیں انفولڈ ہوں گی۔ پاکستان کی سیاست میں 24 گھنٹے میں معاملات بدل جاتے ہیں، ایک دم سے ٹیلی ویژن چینلز میڈیا چیخنے لگتا ہے یہ ہو گیا، پتہ ہی نہیں چلتا، راتوں رات نواز شریف صاحب باہر چلے جاتے ہیں، بالکل صحیح۔ پتہ ہی نہیں چلتا کہ کب کیا ہو جاتا ہے۔ تو یہ کہنا کہ یہ اس کے اوپر آپ کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ وہ بنا لیں گے، کوئی ایک ایونٹ ہوگا، انسیڈنٹ ہوگا، غلط فیصلہ، کوئی اور ایک معاملہ، چیزیں جو ہیں وہ بدلتے ہوئے دیر نہیں لگتی۔ تو یہ کہنا کہ رستے بند ہو گئے، مذاکرات نہیں ہوں گے، حکومت سیف زون میں چلے گئی، اپوزیشن تباہ ہو گئی بالکل یا صحیح۔ اپوزیشن کامیاب ہو گئی، حکومت بہت ڈینجر زون میں چلے گی، میں سمجھتا ہوں کہ یہ سیاست کے اندر 2+2 نہیں ہے، یہ سوشل سائنسز کا گیم ہے، اس میں بہت ساری بالکل چیزیں صحیح ہے، آگے بالکل ٹھیک پیچھے ہے۔ ہوں گی اور ہوتی رہیں گی۔ بالکل صحیح ہے۔ اعجاز احوان صاحب، مولانا فضل الرحمان کے اسٹیٹمنٹ کو کیسے دیکھتے ہیں جب وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ اسلام آباد آنے سے روکا گیا تو وہ پنڈی کا رخ کریں گے؟ کیا پی ڈی ایم یا مولانا فضل الرحمان پی ڈی ایم کی جماعتوں کو پنڈی لا سکتے ہیں یا سیاسی بیان بازی ہے؟ بھائی ٹوین سٹیز ہیں، لیاقت باغ آئیں یا ریڈ زون جائیں ان کی اپنی مرضی ہے۔ فیض آباد بند ہوا تو لیاقت باغ آ جائیں گے، لیاقت باغ بند ہوا تو فیض آباد سے گزر کے ریڈ زون میں چلے جائیں گے۔ تو ٹوین سٹیز میں کہیں بھی جا سکتے ہیں، جانے کو تو ہے، لیکن اگر آپ کا ارادہ وہ ہے جو وہ تاثر کریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو وہاں سے بھی ان کو چائے کی آفر تو ہے کہ چائے پلا دیں گے۔ تو وہ چائے پینے آنا چاہتے ہیں، لیاقت باغ جانا چاہتے ہیں یا ریڈ زون جانا چاہتے ہیں، راستے سارے کھلے ہیں، کر کے دیکھ لیں۔ تو بات وہ ہے نا، جب کچھ ہو جائے گا تو پھر اس کو دیکھیں گے، لیکن بات دیکھنے والی یہ ہے کہ میرے خیال میں پی ڈی ایم کی کوئی کریڈیبلٹی رہی نہیں، کیونکہ ان کا نیریٹو بہت کمزور ہے۔ 2.5 ایئرز انتخابات کے بعد، تقریباً 3 سال کے بعد یہ کہنا کہ انتخابات میں دھاندلی ہوئی ہے، نہ کیسز الیکشن کمیشن آف پاکستان میں ہیں، نہ کورٹ میں چیلنج ہوئے ہیں، تو جب یہ بات نہیں ہے تو کریڈیبلٹی کی کیا بات ہے؟ پھر انہوں نے جتنے دعوے کیے ان سب سے وہ پیچھے ہٹ گئے، نہ استعفے آئے، نہ 31 دسمبر تک حکومت گھر گئی۔ پھر وہ جیسے ابھی مظہر نے بڑی خوبصورت بات کی کہ ابھی وہ ریزائن، پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تو حکومت چھوڑے گی نہیں ان کے لیے۔ اور دوسری بات جو ہے، اگر وہ سینٹ کے انتخابات لڑ رہے ہیں اور کل لوکل باڈیز کی طرف جانا ہے تو وہ کس بات کا بائیک آؤٹ کرتے چلے جائیں گے؟ اور آخری بات جو ابھی مذہب نے اشارہ کیا تھا، اس سینٹ کے انتخابات میں دلچسپی تو ویسے ہی ہونی ہے، اگر پی ڈی ایم اپنی توقع سے زیادہ سیٹس لے گئی تو ان کے اپنے بادبان میں ہوا زیادہ محسوس ہوگی اور وہ زور لگائیں گی کسی اور ڈائریکشن میں۔ بالکل صحیح۔ اور اگر پی ٹی آئی زیادہ سیٹس لے گئی تو وہ ناراض ہو کے شور مچائیں گے۔ تو انٹرسٹنگ آؤٹ کم تو الیکشن کا بڑا انٹرسٹنگ ہوگا دونوں صورتوں میں۔ تو تھوڑی بہت یہ جو چپکلش ہے یہ چلتی رہے گی، لیکن جو نیریٹو وہ لے کے چلے تھے کہ آرمی یا اسٹیبلشمنٹ اور حکومت وقت کے درمیان اختلافات پیدا کر سکیں، ایسا نہ ہوا ہے، نہ ہونے جا رہا ہے۔ بالکل ٹھیک۔ تو پھر رزلٹ سامنے کیا ہونا؟ بالکل ٹھیک ہو گیا۔ حافظ طارق محمود صاحب، مختصر سا ہمیں بتائیے کہ مولانا فضل الرحمان کے اس بیان کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ کون سے بیان؟ یہی کہ اگر روکا گیا تو پنڈی آئیں گے۔ نہیں، انہوں نے یہ کہا نا کہ جی ہمیں اسلام آباد کی طرف روکا تو ہم راول پنڈی کی طرف چلے جائیں گے، اور بڑا خوبصورتی سے جنرل صاحب نے ان کو فیس سیونگ بھی دے دی کہ راول پنڈی جانا ہے تو لیاقت باغ چلے جائیں، آپشن ہے ان کے پاس۔ میرا خیال ہے کہ یہ ہم لوگوں کی بھی غلطیاں ہیں
मीडिया के लोग सवालात जो हैं वो जानबूझ के बाज औकात पॉलिटिशियंस के मुंह में इस तरीके से डालते हैं कि कोशिश करते हैं कि उनके मतलब की खबर आपने बन सारा जाए। मलबा मीडिया मौलाना पर साहब डाल पहले दिया गुस्से में थे, बहुत खूब। मौलाना साहब पहले गुस्से में थे और उसकी वजह ये थी कि जब वो पिछला लॉन्ग मार्च लेके आए थे तो ये धमकी उन्होंने उस वक्त भी दी थी कि हम रावलपिंडी की तरफ जाते हैं। उनसे मुज़ाकरात हुए थे, उनका रूट तब्दील करवाया गया और उसके बाद बिल्कुल वो सही। इस्लामाबाद आए। तो मौलाना बहुत साहब अभी तक उसी कार्ड को जो है वो सामने रख रहे हैं, कोशिश करते हैं थोड़े थोड़ा दिन के स्पेस बाद वो भी कार्ड मिलता खेल रहे लें। उनको। लेकिन वो मेरा नहीं ख्याल कि उनके साथ जो बाकी लोग हैं उनमें से कोई इंटरेस्टेड भी है रावलपिंडी की बिल्कुल तरफ ठीक रुख हो करने गया। में। हाफिज और खुद तारिक मौलाना महमूद साहब। साहब, बजर अब्बास साहब, एजाज अवान साहब, आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। शो का वक्त खत्म हो गया, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।